बाबा फरीद गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह का कहना था कि दौलत, रिज्क और बरकत कभी घर से खत्म ना होंगे। बस रमजानुल मुबारक का महीना शुरू होने से पहले पहले शबान के महीने में ये 3 काम कर लो। प्यारे बहन भाइयों, अगर आप भी रिज्क की तंगी के हवाले से परेशान रहते हैं, आप अपने कारोबार के हवाले से परेशान रहते हैं, आपको इस चीज की परेशानी रहती है कि आपके घर में दौलत या पैसा नहीं आते, बेबरकती छाई हुई है, या फिर आप दौलतमंद बनना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके पास बहुत ज्यादा दौलत हो जाए, रिज्क पैसा हो जाए, तो बस आज मैं आपको जो 3 काम बताने जा रहा हूं, उन्हें आपने रमजान का महीना शुरू होने से पहले पहले कर लेने हैं। फिर देखें कैसे रिज्क और दौलत आपके घर आने लगेंगे और इंशाल्लाह आप बहुत जल्द दौलतमंद बन जाएंगे। एक शख्स बाबा फरीद गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह के घर आता है और कहने लगता है कि बाबा फरीद, मैं बहुत ज्यादा मेहनती हूँ, मैं काबिल भी बहुत ज्यादा हूँ, मैं बहुत ज्यादा तालीम याफ्ता भी हूँ, लेकिन इन तमाम खूबियों के बावजूद मेरे हालात नहीं बदल रहे, मैं दौलतमंद नहीं हो पा रहा। इसके बावजूद कि मैं बहुत ज्यादा मेहनत करता हूँ, मेरे पास उतनी दौलत, उतना पैसा नहीं हो रहे जितने होने चाहिए। बाबा फरीद, मुझे कोई ऐसा अमल बताएं, कोई ऐसा काम बताएं जिसको करने के बाद मेरे घर में दौलत आने लगे और मैं भी दौलतमंद बन जाऊं। उस शख्स की ये बात सुनने के बाद बाबा फरीद के चेहरे पर मुस्कान आती है और वो कहने लगते हैं कि रमजानुल मुबारक का महीना बस कुछ ही दिन में आने वाला है और आजकल शबान का महीना जा रहा है। बस रमजानुल मुबारक का महीना आने से पहले और शबान का महीना खत्म होने से पहले पहले ये 3 काम कर लो, क्योंकि जो कोई शबान का महीना खत्म होने से पहले और रमजान का महीना शुरू होने से पहले ये 3 काम कर लेता है तो पूरी जिंदगी उसके घर से रिज्क, दौलत खत्म नहीं होती, उसके घर से बरकत कभी खत्म नहीं होती। बाबा फरीद का मजीद कहना था कि एक बात हमेशा याद रखो कि दौलत, रिज्क देने का अख्तियार सिर्फ अल्लाह के पास है, और अगर सिर्फ मेहनत करने से कोई दौलतमंद बन जाता तो दुनिया में मजदूर से ज्यादा मेहनत मशक्कत तो कोई करता ही नहीं, लेकिन मजदूर तो दौलतमंद नहीं होता। इसी तरह अगर इल्म की बुनियाद पर कोई दौलतमंद हो जाता तो उस्ताद के पास भी इल्म होता है, लेकिन उस्ताद भी गरीब ही होता है। और अगर अक्लमंद होने की बुनियाद पर दौलत और पैसा आते होते तो मैंने दुनिया में बहुत से अक्लमंद लोगों को बेवकूफों के यहाँ नौकरी करते देखा है। बाबा फरीद का कहना था कि रमजानुल मुबारक का महीना शुरू होने से पहले जो सबसे पहला काम करना है वो है इस्तग़फ़ार की कसरत करना, क्योंकि ऐसे बहुत से गुनाह होते हैं जो हमने किए होते हैं। इनमें से कुछ गुनाह हमारे हाथों से, तो कुछ हमारी जुबान से, तो कुछ हमारी आंखों से सरजद हुए होते हैं। अब हमारे किए हुए इन गुनाहों की वजह से हमारी नेमतें, हमारा रिज्क और जो कुछ भी हमें मिलना होता है वो हमें नहीं मिल पाता, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं जिसका मफहूम ये है कि अल्लाह किसी पर भी जुल्म नहीं करता, बल्कि ये इंसान के अपने हाथों के किए गए गुनाह होते हैं जो कि मुख्तलिफ मुसीबतों, परेशानियों की शक्ल में उसके आगे आ रहे होते हैं। प्यारे बहन भाइयों, हमारे कुछ गुनाह रिज़्क़ की तंगी की शक्ल में हमारे आगे आ जाते हैं, तो कुछ अचानक आने वाले हादसात की, तो कुछ बेबरकती और कुछ दीगर मसाइल की शक्ल में हमारे आगे आते रहते हैं। लेकिन जब हम इस्तग़फ़ार करते हैं, अल्लाह ताला से माफी मांगते हैं अपने गुनाहों की, तो अल्लाह ताला ना सिर्फ हमारे गुनाहों को बख्श देते हैं, बल्कि उन गुनाहों की वजह से जो मुसीबतें, परेशानियां, जो गुर्बत हमारे आगे आ रही होती हैं, वो तमाम मुसीबतें भी खत्म हो जाती हैं। तो प्यारे बहन भाइयों, कोशिश करें कि रमजान का महीना शुरू होने से पहले पहले जितना मुमकिन हो सके इस्तग़फ़ार करें, जितना भी मुमकिन हो सके अपने मुंह में अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ते रहें, अल्लाह ताला से अपने किए गए गुनाहों पर माफी मांगते रहें। इंशाअल्लाह ताला ना सिर्फ आपके गुनाह माफ हो जाएंगे, बल्कि उन गुनाहों की वजह से जिन मुसीबतों में आप गिरफ्तार हैं वो भी खत्म हो जाएंगी। रिज़्क़ और दौलत में इजाफे और दौलतमंद होने के लिए रमजानुल मुबारक का महीना शुरू होने से पहले पहले आपने जो दूसरा काम कर लेना है वो है किसी भूखे की भूख को मिटाना। प्यारे बहन भाइयों, किसी भूखे को खाना खिलाना या किसी भूखे की भूख को मिटाना अफजल तरीन सदका माना जाता है। और सदका देना कितना अफजल अमल है उसका अंदाज आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद मुबारक से लगा लें, जिसका मफहूम ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर किसी मरे हुए शख्स को दोबारा इस दुनिया में भेजा जाए तो इस दुनिया में आने के बाद वो ना तो नमाजें पढ़ेगा, ना ही हज करेगा और ना ही कोई दूसरा अमल करेगा, बल्कि वो सदका देगा। प्यारे बहन भाइयों, सदका देना ना सिर्फ हमारी इस दुनिया बल्कि आखिरत को भी सवार देता है। सदका देने से मुसीबतें, परेशानी, अचानक आने वाले हादसात, बलाएं, हम पर जो मुसीबतें नाज़िल होनी होती हैं वो हमसे दूर हो जाती हैं। सदका देना रिज़्क़ की तंगी को टालता है, इंसान को दौलतमंद बना देता है। जब भी आप किसी भूखे को खाना खिलाते हैं, उसकी भूख को मिटाते हैं, तो बेशक वो खाना खाने वाला शख्स आपके लिए
لیے دعا کرے یا نہ کرے یا آپ کے لیے جھوٹی موٹی دعا ہی کرے، دل سے آپ کو دعا نہ بھی دے، لیکن اس کے پیٹ سے دعا نکلتی ہے، جو بھوکے پیٹ سے دعا نکلی ہوتی ہے وہ کبھی رد نہیں ہوتی۔ بھوکے پیٹ سے نکلی دعائیں قسمتیں بدل دیا کرتی ہے۔ لیکن پیارے بہن بھائیو، اس چیز کو بھی یاد رکھیں کہ ضروری نہیں کہ آپ کسی بھوکے انسان کو ہی کھانا کھلائیں، بلکہ آپ اللہ تعالی کی کسی بھی بھوکی مخلوق کو کھانا کھلا سکتے ہیں اور اس کی بھوک مٹا سکتے ہیں۔ پھر چاہے آپ کسی انسان کی بھوک مٹائیں یا کسی جانور کی بھوک مٹائیں، دونوں صورتوں میں ہی آپ کو ثواب ضرور ملتا ہے۔ اس لیے اگر آپ کو کوئی ایسا شخص نہیں ملتا جو کہ بھوکا ہے اور جس کو آپ کھانا کھلا سکتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ پرندوں کو دانا اور پانی ڈال سکتے ہیں، آپ چار پایوں یعنی بلی اور کتے کو کھانے پینے کے لیے کچھ ڈال سکتے ہیں۔ یعنی ضروری نہیں کہ صرف انسان کی بھوک مٹائیں، بلکہ آپ کسی بھی مخلوق کی بھوک کو مٹا سکتے ہیں۔ بلکہ جانوروں اور پرندوں کی بھوک کو مٹانا کتنا افضل عمل ہے، اس کا اندازہ آپ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اس ارشاد مبارک سے بھی لگا سکتے ہیں۔ ایک بار ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آتا ہے اور عرض کرنے لگتا ہے کہ یا علی، میں محنت کرتا ہوں، میں روزانہ کام پر جاتا ہوں، بہت سخت محنت کرتا ہوں، لیکن اس کے باوجود میرے پاس دولت اور پیسہ نہیں آ رہے، مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں کہ میں دولت مند ہو جاؤں اور غربت سے میری جان چھوٹ جائے۔ جس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اپنے رزق سے اللہ تعالیٰ کی غیر مخلوق کو صدقہ دیا کرو، تم دولت مند ہو جاؤ گے۔ حضرت علی کی یہ بات سن کر وہ شخص کہنے لگتا ہے کہ یا علی، میں تو غریب شخص ہوں، بھلا میں کسی کو کیا دے سکتا ہوں۔ اس شخص کی یہ بات سن کر حضرت علی مسکرا دیتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کہ کیا تمہارے گھر میں کھانا نہیں ہوتا؟ جس کے جواب میں وہ شخص کہتا ہے کہ یا علی، ہوتا ہے، میں دن میں 2 بار کھانا کھاتا ہوں۔ جس کے بعد حضرت علی ارشاد فرماتے ہیں کہ بے شک پھر تم اپنے رزق سے اناج کے 2 دانے ہی کیوں نہ دو، لیکن دو اللہ تعالیٰ کی غیر مخلوق کو دو، پھر چاہے تم پرندوں کو دو یا دوسرے جانوروں کو، لیکن دو ضرور، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ایک مخلوق کا دوسرے مخلوق کا احساس کرنا بہت زیادہ پسند ہے۔ اور جب بھی کوئی انسان پھر اپنے رزق میں سے کچھ نہ کچھ اللہ تعالیٰ کی غیر مخلوق کو دینا شروع کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے رزق کی تنگی کو ختم کر دیتے ہیں اور اسے دولت مند بنا دیتے ہیں۔ پیارے بہن بھائیوں، اس لیے پھر چاہے آپ کسی انسان کی بھوک مٹائیں یا پرندوں کی بھوک مٹائیں، آپ نے جو دوسرا کام کرنا ہے وہ ہے کسی بھی بھوکے کی بھوک کو مٹانا۔ جبکہ رزق، دولت اور برکت میں بے پناہ اضافے کے لیے آپ نے جو تیسرا کام کرنا ہے وہ ہے کسی ایسے شخص کو جس نے آگے چل کر رمضان کے روزے رکھنے ہوں، کوئی ایسی چیز لے کر دینا جو کہ رمضان کے روزے رکھنے میں اس کی مدد کرے، اس کے کام آئے۔ پیارے بہن بھائیو، آپ کسی ضرورت مند شخص یا ضرورت مند خاندان کو کوئی بھی ایسی چیز لے کر دے سکتے ہیں جو کہ رمضان کے دوران ان کے کام آئے۔ پھر چاہے آپ کسی کے گھر میں تھوڑا بہت اپنی حیثیت اور تفیق کے مطابق راشن ڈلوا دیں، جتنا بھی آپ راشن دے سکتے ہیں۔ پھر چاہے آپ کسی کو 1 کلو آٹا لے کر دے سکتے ہیں تو 1 کلو آٹا لے دیں، آدھا کلو آٹا لے کر دے سکتے ہیں، آدھا کلو آٹا لے دیں۔ بس آپ نے اس نیت سے کسی کو بھی کوئی ایسی چیز لے کر دے دینی ہے جو کہ رمضان المبارک میں اس کے کام آ سکے۔ پھر چاہے وہ آپ کی دی ہوئی چیز رمضان المبارک کے روزے رکھنے میں استعمال کرے یا رمضان المبارک سے پہلے استعمال کر لے، یہ آپ کا مسئلہ نہیں، بس آپ نے اس نیت سے کسی کو بھی کوئی چیز لے دینی ہے۔ پھر چاہے آپ راشن لے دیں یا کوئی بھی ضرورت زندگی کی دوسری چیز لے دیں، بس آپ نے اپنی حیثیت اور تفیق کے مطابق چیز لے دینی ہے۔ آپ کا جو تیسرا کام ہے وہ مکمل ہو گیا۔ پیارے بہن بھائیوں، آپ نے بھی بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھا ہوگا جو کہ زندگی میں آپ کو انتہائی کنجوس نظر آتے ہوں گے، وہ کسی کو 1 پیسہ نہیں دیتے، کسی کی 2 روپے کی مدد بھی نہیں کرتے، لیکن وہ کمینے اور کنجوس لوگ جیسے ہی رمضان کا مہینہ آنے والا ہوتا ہے بہت سارا رزق راشن اکٹھا کر کر غریب لوگوں کی مدد کرنے کو نکل جاتے ہیں، ضرورت مند لوگوں کو راشن ڈلواتے ہیں اور لاکھوں روپے خرچ دیتے ہیں رمضان المبارک سے پہلے۔ میں نے خود اپنی زندگی میں ایک ایسے شخص کو دیکھا ہے جو کہ بہت ہی زیادہ امیر ہے، اس کے پاس کروڑوں نہیں بلکہ اربوں میں پیسہ ہے، کئی اس کے پاکستان میں بنگلے ہیں، پاکستان سے باہر دبئی میں بھی اس شخص کی جائیدادیں ہیں، وہ بہت زیادہ امیر شخص ہے لیکن انتہائی درجے کا کنجوس ہے، کسی کی 1 روپے کی مدد بھی نہیں کرتا۔ لیکن جیسے ہی رمضان المبارک شروع ہونے والا ہوتا ہے وہ اپنے بینکوں کے، اپنے دولت کے دروازے غریبوں پر کھول دیتا ہے، غریبوں کے گھر میں راشن ڈلواتا ہے، جس کو جو چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ اس کو لے دیتا ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، ایک دفعہ جب ایک محفل میں اس شخص سے بات کرنے کا موقع ملا تو میں نے اس سے پوچھا کہ آپ رمضان المبارک سے پہلے لوگوں کی اتنی مدد کیوں کرتے ہیں جبکہ پورا سال آپ کسی کی 1 روپے کی مدد نہیں کرتے، کسی ضرورت مند کو کچھ بھی نہیں دیتے؟ میرا یہ سوال سن کر وہ شخص کہنے لگا
کہ रोजेदार अल्लाह का मेहमान होता है और फिर जो शख्स भी अल्लाह ताला के मेहमान की मेहमानदारी कर लेता है तो फिर अल्लाह ताला भी उसे कभी बेसहारा नहीं छोड़ते। इसलिए प्यारे बहन भाइयों, मैं ये नहीं कह रहा कि आप किसी को पूरा राशन डलवा दें। आपकी जो भी हैसियत है, जो भी आपकी तौफीक है, आप जितना भी चाहते हैं, फिर चाहे जैसा कि मैंने कहा किसी की आप 10 रुपए की मदद ही क्यों ना कर दें, किसी को 10 रुपए का राशन ही क्यों ना ले दें, 100 रुपए का ले दें, 1000 रुपए का ले दें, यानी जितनी भी आपकी हैसियत, जितनी भी आपकी तौफीक है, आप किसी की इस नीयत से मदद कर दें कि मैं ये पैसे या मैं ये राशन इस नीयत से उस शख्स को दे रहा हूं कि ये राशन या ये पैसे रमजानुल मुबारक के रोजे रखने के दौरान उसके काम आ सकें, बस। लेकिन अगर अल्लाह ताला ने आपको हैसियत दी है, तौफीक दी है, आप अफोर्ड कर सकते हैं, तो बस फिर बेशक आप किसी का रमजानुल मुबारक के दौरान जितना भी राशन है वो भी डलवा सकते हैं। इससे तो अफसल कोई चीज हो ही नहीं सकती। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जब मेरा बंदा मेरी तरफ 1 कदम चलता है तो मैं उसकी तरफ 2 कदम चलता हूं, और जब मेरा बंदा मेरी तरफ 2 कदम चलता है तो मैं 4 कदम उसकी तरफ बढ़ता हूं, और जब मेरा बंदा मेरी तरफ 4 कदम बढ़ाता है तो मैं उसकी तरफ 8 कदम बढ़ाता हूं। प्यारे बहन भाइयों, ये हमारी ही गफलत होती है कि हम अल्लाह ताला को भुला बैठे हैं, अपने राज़ों को भुला बैठे हैं। और यकीन माने, जब बंदा अपने मालिक को भुला देता है तो मुसीबतें, परेशानियां, रिज़्क़ की तंगी, ये तमाम चीजें उसकी जिंदगी में आती ही हैं। रमजानुल मुबारक का बबरकत महीना शुरू होने वाला है। एक बार कोशिश करें कि एक बार अपने अल्लाह ताला की रस्सी को थाम लें, फिर देखें ये दुनिया और आखिरत दोनों संभल जाएंगी। लेकिन अगर हम अल्लाह ताला की रस्सी को नहीं थामेंगे तो इस दुनिया में भी ज़लील होंगे और आखिरत में भी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट्स में माशाअल्लाह सुभान अल्लाह जरूर लिखिएगा। वीडियो को लाइक कर दें, ज्यादा से ज्यादा सवाब की नीयत से इस वीडियो को तमाम सोशल नेटवर्क्स पर शेयर भी जरूर कीजिएगा, और मजीद इस किस्म की वीडियोस के लिए इस्लामी बात यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के आइकॉन को दबा दें। जज़ाकल्लाह।